वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि सिक्योरिटी फोर्सेज ने खैबर पख्तूनख्वा में 2 मुख्तलिफ ऑपरेशंस के दौरान फितनतुल खारिज के 8 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया, जबकि फायरिंग के तबादले में कैप्टन समेत 2 जवान शहीद हो गए। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने जिला बन्नू के इलाके बका खेल में दहशतगर्दों की मौजूदगी की इतला पर ऑपरेशन किया। तर्जुमान पाक फौज ने बताया कि सिक्योरिटी फोर्सेज की जानिब से ऑपरेशन के दौरान दहशतगर्दों के साथ फायरिंग का तबादला हुआ। इस दौरान फोर्सेज ने 5 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया, जबकि 9 जख्मी हो गए। ऑपरेशन के दौरान पाक फौज के सिपाही इफ्तिखार हुसैन ने बहादुरी से लड़ते हुए जामे शहादत भी नोश किया। ISPR के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने दूसरी कार्रवाई जिला खैबर के इलाके शगई में की। इस दौरान 3 दहशतगर्द हलाक हो गए, जबकि 2 को सिक्योरिटी फोर्सेज ने गिरफ्तार कर लिया। हलाक दहशतगर्द सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ साथ आम बेगुनाह शहरियों के खिलाफ दहशतगर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्विस थे। तर्जुमान पाक फौज का मजीद कहना था कि इलाके में किसी भी दहशतगर्द के खात्मे के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन किया जा रहा है। पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेज मुल्क से दहशतगर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरज़्म है। हमारे बहादुर जवानों की ऐसी कुर्बानियां हमारे अज़्म को मजीद मजबूत करती हैं। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का खैबर पख्तूनख्वा के अजला बन्नू और खैबर में फितनल खवारिज के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेज के अफसरान और एहलकार को खराज तहसीन। वज़ीर आज़म ने कहा, दहशतगर्दी की इफरियत के मुल्क से मुकम्मल खात्मे तक इसके खिलाफ जंग जारी रखेंगे। बिलावल भुट्टो कहते हैं, खवारिज के खिलाफ ऑपरेशन में कामयाबी कौम के लिए बाइसे फख्र है। एक और अहम खबर से आपको आगाह करते चलें कि थाना चापरी मियावाली में खारजी दहशतगर्दों का नाकाम बना दिया गया हमला। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में 4 दहशतगर्द हलाक हो गए। पंजाब पुलिस तर्जुमान के मुताबिक KPK से मुत्तसिल पंजाब की बैनुल सूबाई सरहद पर ईसा खेल सर्कल के थाना चापरी पर दहशतगर्द हमला आवर हुए और पुलिस और खारजी दहशतगर्दों के दरमियान शदीद फायरिंग का तबादला देखने में आया। दहशतगर्दों ने थाने की इमारत पर रॉकेट लॉन्चर और हैंड ग्रेनेड से भी हमला किया। इस दौरान थाना चापरी की तमाम अमला महफूज रहा और 2 पुलिस एहलकार मामूली जख्मी हुए। दूसरी जानिब IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ने कहा कि पंजाब पुलिस हमा वक्त अलर्ट है, दहशतगर्दों के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाकर दम लेंगे। पुलिस सूबे में अमन दहशत दुश्मन अनासिर का इसी तरह जवामर्दी से मुकाबला करती रहेगी। खबर देंगे, वज़ारत दाखिला ने कहा है कि 21 नवंबर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वफाकी हुकूमत को अमन व अमान हर कीमत पर कायम रखने की हिदायत की। वज़ारत दाखिला की जानिब से जारी किए गए एलामिये में कहा गया है कि बेलारूस के सदर और चीनी वफ्द के दौरे के पेश नज़र मुतादिद बार एहतजाज मौखर करने का कहा गया। PTI के एहतजाज जारी रखने की जिद पर उन्हें संजानी मकाम की तजवीज़ दी गई। वज़ारत दाखिला का कहना है कि मुलाकातों के बावजूद PTI ने अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी की। मुजाहिरीन ने संजानी के बजाय इस्लामाबाद के रेड जोन में दाखिल होकर कानून की खिलाफ वर्जी की। एलामी में कहा गया है कि पुरतशद्दुद मुजाहिरीन ने पिशावर तक रेड जोन तक मार्च के दौरान ड्यूटी पर मामूर एहलकारों को निशाना बनाया। वज़ारत दाखिला ने कहा है कि सख्त गिर 1500 शरपसंद बराह रास्त मफरूर इश्तिहारी मुराद सईद के मातहत सरगर्म थे, जो खुद भी हमरा थे। विफाकी वजीर बहरी उमूर कैसर अहमद शेख ने कहा है कि काबीना में PTI पर पाबंदी या KP में गवर्नर राज का फैसला नहीं हुआ। अब भी सियासी इस्तेहकाम के लिए बातचीत का रास्ता अपनाना चाहिए। जमहूरियत में पुरतशद्दुद सियासत की गुंजाइश नहीं होती। पुरतशद्दुद एहतजाज सियासी जमातों का रास्ता नहीं है। कैसर अहमद शेख का कहना था कि एहतजाज करना हक है, लेकिन मामूलाती ज़िंदगी मुतासिर नहीं होनी चाहिए। सियासी इस्तेहकाम के बगैर पाकिस्तान अपने हमसाये मुल्कों की तरह तरक्की नहीं कर सकता। सबको 2 कदम पीछे हटना चाहिए ताकि सियासी माहौल बेहतर हो सके। विफाकी वजीर बहरी उमूर ने कहा कि जब कभी मुल्क तरक्की करने लगता है, सियासी अफरा तफरी पैदा कर दी जाती है। 1970 के बाद से हर इलेक्शन पर सवालात उठाए जाते हैं। उन्होंने कहा कि चिन्योट पंजाब के वस्त में वाक़ है और कारोबार का मरकज है। चीन, कोरिया और भारत ने पाकिस्तान के मौशी मॉडल से तरक्की हासिल की है। पाकिस्तान के पास इस वक्त तरक्की के बहुत बड़े मौके मौजूद हैं। दूसरी जानिब तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि खैबर पख्तूनख्वा में गवर्नर राज लगाना सूबे में नफरत फैलाने के मुतरादिफ होगा। PTI पर पाबंदी बहुत बड़ी गलती होगी। तमाम सियासी जमातों को मुल्क के बारे में सोचना चाहिए। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि तहरीक लब्बाइक और अवामी तहरीक पर पाबंदी लगा कर क्या हासिल हुआ था। पीपल्स पार्टी मौलाना फजल रहमान और महमूद खान अचकजई का शुक्रिया कि उन्होंने पाबंदी की बात को मुस्तरद किया।
انہوں نے کہا کہ اس وقت تمام جماعتیں سندھ میں پانی کے مسئلے پر احتجاج کر رہی ہیں، تمام جماعتوں کو ملک کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہر نے کہا ہے کہ 26 نومبر کے تمام ملزمان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے عطا طاہر کا کہنا تھا، پی ٹی آئی کی جانب سے اپنی ناکامی چھپانے کے لیے جھوٹی کہانیاں بنائی گئی ہیں۔ اسلام آباد میں ناکامی پر جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ ریاست کبھی گھٹنے نہیں ٹیکتی، ریاست کا کام ہی امری نافذ کرانا ہوتا ہے۔ خفیہ رپورٹس تھیں کہ فائنل کال کی آڑ میں قتل و غارت کی جائے گی۔ تحریک انصاف کے احتجاج میں 37 افغان شہری تھے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی اجازت کے بغیر ہونے والا احتجاج غیر قانونی تھا۔ عطا طاہر نے کہا کہ خیبر پختونخوا کی عوام انتشار کی سیاست نہیں چاہتی۔ شرمندگی مٹانے کے لیے لاشوں کے حوالے سے جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ کوئی ایک ویڈیو دیکھ لیں جس میں سیدھی فائرنگ ہوئی ہو۔ ان کا دوران گفتگو دعویٰ کرتے ہوئے مزید کہنا تھا کہ مراد سعید سی ایم ہاؤس خیبر پختونخوا میں چھپا ہوا ہے۔ مراد سعید احتجاج میں شریک تھا، ان کے ساتھ تربیت یافتہ جتھے تھے۔ گرفتاری کے لیے سی ایم ہاؤس چھاپا مارنا اچھا نہیں لگتا۔ دھرنے پاکستان کی معیشت کے لیے زہر ہیں۔ ناروال میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے احسن اقبال کا کہنا تھا کہ 24 نومبر کو اسلام آباد میں دھرنے کی کال دی گئی۔ جس دن کال دی اسٹاک مارکیٹ 4000 پوائنٹس گر گئی۔ جس دن وہ جوتیاں چھوڑ کر بھاگے اسٹاک مارکیٹ اوپر گئی۔ انہوں نے کہا کہ جب دھرنا ناکام ہوا تب معیشت اوپر کی طرف گئی۔ پاکستان کو امن و استحکام کی ضرورت ہے، ہمیں پالیسیوں میں تسلسل کی ضرورت ہے۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی کا کہنا تھا کہ گزشتہ 77 سالوں میں پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں رہا، حکومتوں کو چلنے نہیں دیا گیا۔ جب ملک ترقی کرنے لگتا ہے تو ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں۔ 2018 میں ایک اناڑی ضدی شخص کو مسلط کیا گیا۔ جب ہم نے اقتدار سنبھالا تو ملک تقریباً دیوالیہ ہو چکا تھا۔ وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کارکنوں کے مجرم علی امین اور بشرا بی بی ہے۔ پی ٹی آئی کی موجودہ قیادت بزدلی کے آخری درجے پر فائز ہے۔ اسما بخاری نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ علی امین اور بشرا بی بی کی گاڑیوں پر انہی کے کارکنوں نے ڈنڈے مارے۔ بانی پی ٹی آئی اور ان کی جماعت ختم کرنے کے لیے بشرا بی بی کافی ہیں۔ جتھوں سے وفاق پر چڑھائی کرنے سے این آر او نہیں ملتے۔ اسما بخاری نے کہا، اپنی ذلت بدنامی کو فیک نیوز اور افواہوں کے پیچھے چھپا رہے ہیں۔ تحریک انصاف کی یہ آخری ناکام بغاوت تھی۔ اب انتشاری ٹولہ دوبارہ اسلام آباد کا رخ کرنے کی غلطی نہیں دہرائے گا۔ فائنل کال کے بعد اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان فاصلے پہلے سے کئی زیادہ بڑھ گئے ہیں۔ پارلیمانی پارٹی اجلاس میں ارکان اسمبلی نے دوبارہ احتجاج کے لیے تعاون کی یقین دہانی کروائی ہے۔ پارٹی قیادت دوبارہ احتجاج کا فیصلہ نہیں کر سکی۔ اس کی مزید تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ آباد میں دھرنے سے قبل اسٹیبلشمنٹ اور تحریک انصاف کے درمیان رابطوں کا انکشاف ہوا ہے۔ تحریک انصاف کے پارلیمانی پارٹی اجلاس کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی۔ 24 نومبر کی فائنل کال پی ٹی آئی اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مذاکرات میں بریک اپ کی وجہ بنی تھی۔ ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کے مطابق دھرنے سے قبل بانی چیئرمین کو مذاکرات کے لیے راضی کر لیا گیا تھا۔ وزیر اعلیٰ پختونخوا اور پی ٹی آئی قیادت مصالحت میں کام کردار ادا کر رہے تھے، لیکن فائنل کال کے بعد اسٹیبلشمنٹ اور پی ٹی آئی کے درمیان فاصلے پہلے سے کئی گنا بڑھ گئے۔ پارلیمانی پارٹی اجلاس میں ارکان اسمبلی نے دوبارہ احتجاج کے لیے تعاون کی یقین دہانی کروائی تھی، البتہ پارٹی قیادت دوبارہ احتجاج کا فیصلہ نہ کر سکی۔ ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کے مطابق 24 نومبر احتجاج کی کال پر تحریک انصاف کی لیڈرشپ کے لیے بھی حیران کن تھی۔ بانی پی ٹی آئی سنگجانی کے مقام پر دھرنے کے لیے راضی ہو گئے تھے۔ پی ٹی آئی کے سیکرٹری اطلاعات شیخ وقاص اکرم نے 7 دسمبر کو دوبارہ احتجاج کی کال سے متعلق تردید کر دی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے اسلام آباد دھرنے کی ناکامی کے بعد سیاسی جماعتوں سے رابطے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ پی ٹی آئی کی قیادت نے بانی کی ہدایت پر سیاسی جماعتوں کو اسلام آباد دھرنے احتجاج کرنے والے افراد پر مبینہ فائرنگ سے آگاہ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر پی ٹی آئی آل پارٹیز کانفرنس طلب کرنے پر بھی غور کر رہی ہے۔ پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے مرکزی جنرل سیکرٹری عبدالرحیم زیارت وال نے کہا ہے کہ اگر حکومت پی ٹی آئی کو احتجاج کرنے یا جلسہ کرنے کی اجازت نہیں دیتی تو پی ٹی آئی پختونخوا کے پلیٹ فارم سے جلسہ کر سکتی ہے۔ ذرائع کے مطابق بانی پی ٹی آئی کی ہدایت پر پی ٹی آئی میں اختلافات ختم کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کی بھی ہدایت کر دی گئی ہے۔ کہا گیا کہ آئندہ پارٹی کے سیاسی معاملات میں غیر سیاسی اشخاص فیصلہ نہیں کریں گے۔
खबर देंगे, तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल सलमान अकरम राजा ने इस्तीफा वापस ले लिया। पार्टी जराये के मुताबिक सलमान अकरम राजा ने खुद पर होने वाली तनकीद की वजह से इस्तीफा दिया था। पार्टी जराये ने बताया कि सलमान अकरम राजा चाहते थे एहतजाज में नाकामी की जिम्मेदारी उन पर ना डाली जाए, ताहम पार्टी रहनुमाओं ने मरकजी क़यादत को एहतजाज की नाकामी का जिम्मेदार करार दिया था। उधर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने मिशाल यूसुफजई की एक बार फिर काबीना से छुट्टी करा दी है और उन्हें मुआविन खुसूसी के ओहदे से हटाने का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। मिशाल यूसुफजई का कहना था कि मुझे बुनियाद बनाकर मुझे डी नोटिफाई किया गया। अपने बयान में मिशाल ने अपने बयान में कहा कि बुशरा बीबी ने वफा निभाई और डी चौक पहुंची। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि डी चौक एहतजाज के बाद बानी पीटीआई की रिहाई की तहरीक मजीद मजबूत हो गई। हुकूमत समझती है कि बर्बरियत से तहरीक कमजोर हो गई तो ये उनकी भूल है। मासूम कारकुनों का खून हुकूमत को अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाएगा। बैरिस्टर सैफ ने मजीद कहा कि अली अमीन गंडापुर की सरबराही में बानी पीटीआई की रिहाई की तहरीक मजीद जोर पकड़ेगी। वजीर आला की क़यादत पर सबका पूरा एतमाद है। हुकूमत ने बर्बरियत करके अपने पांव पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। हुकूमत ने बर्बरियत खौफ पैदा करने के लिए की, मगर खौफजदा खुद हैं। खबर देंगे, वकला की जानिब से बानी पीटीआई से अडयाला जेल में मुलाकात की कोशिशें की जा रही हैं। बानी पीटीआई के वकील फैसल चौधरी ने थाना न्यू टाउन पुलिस को तीसरे रोज अदालती अहकामात जमा करा दिए। इस हवाले से फैसल चौधरी का कहना है कि थाना न्यू टाउन के SHO और तफ्तीशी अफसर ने ताहाल मुलाकात के लिए कुछ नहीं बताया। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता रोज बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए अडयाला जेल गए थे, तफ्तीशी अफसर दस्तयाब नहीं था। थाना न्यू टाउन के तफ्तीशी अफसर के अदम दस्तयाबी के बायस मुलाकात नहीं हो सकी थी। फैसल चौधरी का यह भी कहना है कि मुलाकात की इजाजत मिल गई तो अडयाला जेल जाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि गवर्नर फैसल करीम कुंडी अपनी हैसियत में रहकर बात करें। पेशावर से जारी बयान में वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने कहा कि गवर्नर का काम ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस APC बुलाना नहीं है, ये मेरा काम है। उन्होंने कहा कि सूबे के लिए मुझे कोई बुलाता है तो जाऊंगा, लेकिन गवर्नर अपनी हैसियत में रहकर बात करें। अली अमीन गंडापुर ने मजीद कहा, गवर्नर फैसल करीम कुंडी के पार्टी को मैंडेट मिले तो फिर ये चीजें करें। उनका कहना था कि इस दफा हमारे एहतजाज पर गोलियां बरसाई गईं, हमारे हजारों कारकुन गिरफ्तार और बहुत से लापता हैं। एक्स सर्विसमैन सोसाइटी के सदर लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल कयूम ने कहा है कि बैरून मुल्क बैठे डिजिटल दहशतगर्दों को मुल्क में वापस लाना चाहिए। रावलपिंडी में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एक्स सर्विसमैन सोसाइटी के सदर लेफ्टिनेंट रिटायर्ड अब्दुल कयूम का कहना था कि उनकी तंजीम खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में बढ़ती दहशतगर्दी की मजम्मत करती है। उन्होंने कहा कि कुरम एजेंसी में होने वाली खून रेजी झड़पों में कई शहरियों की जानें गईं। इस पर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत इस पर इंक्वायरी करे और मुजरिमों को सजाएं दे। उन्होंने कहना था कि बैरून मुल्क सोशल मीडिया पर डिजिटल दहशतगर्दी फैलाने वालों को वापस लाकर उनसे यहूद हुनूद के पैसों के बारे में पूछना चाहिए। उन्होंने कहा कि किसी भी जमात पर पाबंदी लगाना एक सियासी फैसला है। जो जमात सियासी दायरे में आती है उन पर पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। अडयाला जेल रावलपिंडी का कहना है कि बानी पीटीआई की मुंतकली से सोशल मीडिया पर ज़ेर गर्दिश अफवाहों में किसी किस्म की सदाकत नहीं है। बानी पीटीआई अडयाला जेल में है और उनकी सेहत भी बिल्कुल ठीक है। जेल इंतजामिया के मुताबिक बानी पीटीआई मामूल के मुताबिक अपने सेल में मौजूद हैं। उनके सेल को थाना न्यू टाउन का हिस्सा करार दिया गया है। वो 2 दिसंबर तक थाना न्यू टाउन पुलिस की तहवील में जिस्मानी रिमांड पर हैं। ज़राए का बताना है कि बानी पीटीआई की 28 सितंबर के एहतजाज के मुकदमे में पुलिस ने गिरफ्तारी डाली है। जेल मैनुअल के मुताबिक बानी पीटीआई को तमाम सहूलियात दस्तियाब हैं। उनकी सेहत और खाने का खास ख्याल रखा जाता है। उनकी सिक्योरिटी के लिए अमला हर वक्त तैनात रहता है। जिए सिंध, जिए सिंध वारा, जिए सिंधी टोपी अजरक वारा जिए। कराची और हैदराबाद समेत सिंध भर में आज सिंध की सकाफत को उजागर करने का दिन इंतहाई जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
सिंध की सकाफत का रंग हर गोशे में बिखर गया। सिंध भर में आज यौम सकाफत इंतहाई जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। मुख्तलिफ शहरों में यौम सकाफत के हवाले से मुख्तलिफ प्रोग्राम और रैलियां निकाली जा रही हैं। शहर और कस्बात के अफराद सिंधी टोपी और अजरक पहनकर सूबे की हजारों साल कदीम सकाफत और रिवायात से मोहब्बत का इजहार कर रहे हैं। सिंध के कदीम लोग गीतों और धमाल की धुनों पर नौजवान रक्स करके इस दिन को यादगार बना रहे हैं। सियासी कारकुनों, रहनुमाओं, NGOs, तलबा, मजदूरों, देहातों, अंजुमनों और कारकुनों समेत बड़ी तादाद में लोगों ने इस दिन के मौके पर रिवायती सिंधी टोपी और अजरक की खरीदारी की। हैदराबाद, ठट्टा, सजावल, बदीन, उमरकोट, थरपालकर, नवाबशाह, लाड़काना समेत चप्पा चप्पा सिंध की सकाफत के रंग में रंग चुका है। यौम सकाफत मनाने वालों का कहना है ये दिन महज एक त्योहार नहीं बल्कि एक अज़्म है जिसका मकसद अपने बच्चों और नौजवानों को सिंध की गहरी तारीख, सकाफती विरसे और रिवायात से रोशनास कराना है। इस दिन की रौनकें सिंध के कदीम फनून, जुबान, लिबास, खुराक और सकाफती रंगों को दोबारा जिंदा कर रही हैं। दूसरी जानिब चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की सिंध के आवाम समेत तमाम पाकिस्तानियों को यौम सकाफत सिंध की मुबारकबाद। अपने पैगाम में बिलावल भुट्टो ने कहा कि सिंध सूफी बुजुर्गों की सरजमीन है जो सदियों से अमन, बकाए, बाहमी और मोहब्बत का रोशनी का मीनार रही है। अजरक और सिंधी टोपी महज सकाफती असबाब नहीं बल्कि सिंध की शनाख्त और इक़दार के मजहर हैं। अजरक और सिंधी टोपी हमारे लिए एहतराम, वक़ार और फ़ख्र की अलामत है। सिंधी सकाफत पाकिस्तान के मतनू और रंगीन सकाफती विरासत का एक लाजमी हिस्सा है। बिलावल भुट्टो ने मजीद कहा कि सिंध के आवाम आज का दिन शाह भिटाई, सचल और कलंदर जैसे अजीम सूफी बुजुर्गों की तालीमात को अपनाने के अहद के तौर पर मनाएंगे। पीपल्स पार्टी सिंध के सकाफती विरसे के तहफ़्फ़ुज़ और इसकी रिवायात को जदीद दौर से हम आहंग रखने के लिए पुरज़्म है। खबर देंगे ग्रेड 20 के फतेह मोहम्मद कुरैशी को डायरेक्टर नैब तैनात कर दिया गया जिसका नोटिफिकेशन भी जारी हो गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक फतेह मोहम्मद कुरैशी को 3 साल के लिए डायरेक्टर नैब तैनात किया गया है। ग्रेड 19 की नफीसा हामिद को एडिशनल डायरेक्टर नैब तैनात किया गया है। नोटिफिकेशन में कहा गया है कि नफीसा हामिद की तैनाती भी 3 साल की मुद्दत के लिए की गई है। एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन ने दोनों तैनातियों के नोटिफिकेशन जारी कर दिए हैं। मेडिकल और डेंटल कॉलेज के दोबारा टेस्ट के लिए तलबा को एडमिट कार्ड्स जारी होना शुरू हो गए। मेडिकल और डेंटल कॉलेज के दोबारा टेस्ट का मामला तलबा एडमिट कार्ड्स जारी होने लगे शदीद मुश्किलात का सामना था जिस पर एक्शन लिया गया है और तलबा को एडमिट कार्ड्स जारी होना शुरू हो गए। IBA सक्खर इंतजामिया के मुताबिक STS की वेबसाइट उम्मीदवार के लिए मुकम्मल काम कर रही है। STS पर बनाए गए उम्मीदवारों के पोर्टल अपडेट हो गए हैं। इंतजामिया ने यह भी बता दिया कि इंटरनेट के मसले के बायस वेबसाइट पर मसाइल आ रहे थे। वाइस चांसलर IBA सक्खर का PTA इंतजामिया से राब्ता हुआ था। बच्चों के वालिदैन वेबसाइट पर एडमिट कार्ड्स चेक कर सकते हैं। यहाँ आपको बताएं कि मुल्क भर में इंटरनेट सर्विस एक बार फिर शदीद मुतासिर होने के इत्तलात हैं। कराची के इलाके नॉर्थ नाज़िमाबाद, गुलशन और कारसाज के कई मकामात पर इंटरनेट सर्विस मुतासिर है। ज़राए के मुताबिक कोयटा समेत बलूचिस्तान भर में भी इंटरनेट सुस्त रवि का शिकार है। पेशावर के मुख्तलिफ इलाकों में इंटरनेट सर्विस शदीद मुतासिर है। सार्फिन को वॉइस नोट, तस्वीर, वीडियो अपलोडिंग और डाउनलोडिंग में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इंटरनेट की सुस्त रवि के बायस ऑनलाइन काम करने वाले सार्फिन को भी शदीद परेशानी का सामना है। इसी हवाले से खबर है कि वज़ीर मुमलिकत IT शिज़ा फातिमा ने कहा है वज़ारत दाखिला की हिदायत के मुताबिक X को बंद किया गया है। X पाकिस्तान में 2% से भी कम लोग इस्तेमाल करते हैं। शिज़ा फातिमा ने कहा कि X की बंदिश का मतलब इजहार राय पर पाबंदी हरगिज़ नहीं। मुल्क पर यौमिया सैकड़ों साइबर हमले होते हैं। साइबर सिक्योरिटी वक्त की ज़रूरत है। यूट्यूब और फेसबुक समेत तमाम डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर इजहार राय की आज़ादी है। जहाँ सिक्योरिटी की बात हो वहाँ वज़ारत दाखिला PTA को हिदायत देती है। वज़ीर मुमलिकत बराए IT ने यह भी कहा कि पाकिस्तान में इंडस्ट्री ब्रॉडबैंड इस्तेमाल करती है और हुकूमत ने ब्रॉडबैंड बंद नहीं किया। उन्होंने मजीद कहा कि मुल्क भर में डाटा सर्विस मुकम्मल फाल है। डाटा सर्विस पर तमाम ऐप्स 100% दुरुस्त काम कर रहे हैं। मोबाइल टावर पाकिस्तान में ज़रूरत से कम है, इसकी बेहतरी के लिए काम कर रहे हैं। गुज़िश्ता साल की निस्बत इस साल IT इंडस्ट्री में भी बेपनाह तरक्की हुई है।
کراچی میں کے الیکٹرک کی صارفین کے ساتھ ہونے والی منمانیاں اور بدماشیاں اپنے عروج پر پہنچ گئیں۔ شہر کے عوام کو مختلف مسائل کا سامنا ہے، جن میں اوور بلنگ، زیادہ یونٹس ڈالنے، بے تحاشا ٹیکس، میٹر کاٹنے کے واقعات شامل ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کراچی کے شہریوں کا صبر بالآخر جواب دے گیا کہ الیکٹرک بے لگام گھوڑا بن گیا۔ اوور بلنگ، میٹر کاٹنے کے واقعات میں اضافہ تکلیف دہ حد تک بڑھ چکا ہے۔ شہر کے عوام کو نہ صرف بجلی کے بلز کی بھرمار کا سامنا ہے، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ غیر منصفانہ طریقے سے میٹر کاٹنے کے اقدامات بھی ان کے لیے مزید پریشانی اور تکلیف کا باعث بن گئے ہیں۔ کہ الیکٹرک کے صارفین کی شکایت میں سب سے بڑی شکایت اوور بلنگ کی ہے، جہاں انہیں ان کے استعمال کے مطابق نہ صرف غیر منصفانہ بلز بھیجے جاتے ہیں بلکہ اضافی یونٹس ڈالے جا رہے ہیں، جس سے صارفین کو اضافی بوجھ کا سامنا ہے۔ ان بلز میں ٹیکس بھی بے تحاشا ہے، جو کہ عوام کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ سب سے تکلیف دہ مسئلہ یہ ہے کہ اب صارفین کے ذہنوں میں یہ ڈر بیٹھ چکا ہے کہ اگر وقت پر بل نہ بھرا جائے تو میٹر کاٹ دیا جائے گا۔ کہ الیکٹرک نے صرف 1 مہینے کے بل کی عدم ادائیگی پر کئی صارفین کے میٹر بغیر کسی نوٹس کے کاٹ دیے، جس سے عوام میں مزید خوف اور بے چینی پھیل گئی ہے۔ کراچی کے شہریوں میں اس غیر منصفانہ سلوک کے خلاف شدید غصہ پایا جاتا ہے۔ صارفین کا کہنا ہے کہ الیکٹرک کے اس طرز عمل نے ان کی زندگی کو مزید مشکلات میں ڈال دیا ہے۔ عوام کا مطالبہ ہے کہ الیکٹرک کے اس ظلم و زیادتی کا نوٹس لیا جائے اور ان کے خلاف فوری کارروائی کی جائے تاکہ شہریوں کو ان کے حقوق مل سکیں۔ خبر دیں گے آپ کو، بہاول نگر ضلع کونسل میں 50 کروڑ روپے کی مبینہ کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ سابق چیف آفیسر ارشد ورک سمیت 7 افسران کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ 80 کروڑ کے فنڈز میں صرف 30 کروڑ کے کام کیے گئے۔ جیپ ریلی کے انتظامات میں 1.5 کروڑ روپے خرچ کرنے کا بھی الزام ہے۔ تفصیلات جانتے ہیں ہمارے NTN نیوز کے نمائندے وسیم اختر سے۔ وسیم، آگاہ کیجیے گا اس انکوائری کے حوالے سے۔ جی بالکل، ضلع کونسل بہاول نگر میں مالی بدعنوانیوں اور بڑی کرپشن کا انکشاف ہوا ہے۔ بہادر علی شہری نے 7 سال قبل محکمہ اینٹی کرپشن کو درخواست دائر کی کہ چیف آفیسر ارشد ورک اور 5 سب انجینئر سمیت جو ڈسٹرکٹ کونسل آفیسر عبدالرزاق نے مبینہ کرپشن جو ہے وہ بڑے پیمانے پر کی ہے۔ 50 کروڑ سے زائد کے اخراجات جو ہیں وہ خرد برد کیے گئے ہیں، جس میں فرنیچر، کمپیوٹر، ٹریکٹر ٹرالیاں، واٹر پاور، AC اور دیگر اشیاء کی خریداری کے نام پر خرد برد کی ہے۔ ضلع کونسل کی نئی بلڈنگ کی تعمیر اور پرانی بلڈنگ کو گرانے کی آڑ میں بڑے پیمانے پر رقم غبن کی گئی۔ 1 سال 5 ماہ میں 80 کروڑ روپے کے فنڈ جاری کیے گئے، لیکن 30 کروڑ روپے کا کام کیا گیا۔ 3 لاکھ کے جنریٹر کی قیمت 43 لاکھ روپے ظاہر کی گئی۔ جیپ ریلی کے انتظامات کی آڑ میں 1.5 کروڑ روپے خرچ کیے گئے۔ بلڈنگ میں موجود 80 لاکھ روپے کا سامان بھی مبینہ طور پر غائب کر دیا گیا۔ محکمہ اینٹی کرپشن نے 7 سال بعد مقدمہ درج کرتے ہوئے ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن رحیم یار خان کو انکوائری آفیسر مقرر کیا گیا۔ سابق چیف آفیسر ارشد ورک، ڈسٹرکٹ کونسل آفیسر عبدالرزاق اور 5 سب انجینئر کے سمیت مقدمہ درج کیا گیا، اور ابھی تک جو ہے وہ مقدمہ درج ہونے کے بعد افیسران جو ہیں پرکشش سیٹوں پر تعینات ہیں۔ دوسری جانب ڈپٹی کمشنر ذوالفقار احمد بھون کی جانب سے کوئی بھی عملی اپڈیٹ کر رہے تھے وسیم۔ خبر دیں گے، کرم میں قبائل کے درمیان جنگ بندی معاہدے کے باوجود جھڑپوں کا سلسلہ جاری ہے۔ فائرنگ کے واقعات میں مزید 6 افراد جاں بحق اور 8 زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق فائرنگ کے واقعات میں اب تک 130 افراد جاں بحق اور 186 زخمی ہو چکے ہیں۔ کشیدگی کے باعث پشاور پارا چنار مرکزی شاہراہ سمیت آمد و رفت کے دیگر راستے بند ہیں۔ مرکزی شاہراہ اور پاک افغان خرلاچی بارڈر پر آمد و رفت بھی معطل ہے۔ شاہراہوں کی بندش سے علاقے میں اشیاء خوردونوش اور ادویات کی شدید قلت پیدا ہو گئی ہے۔ ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود کا کہنا ہے کہ لوئر کرم کے مختلف مقامات پر پولیس اور فورسز کے دستے تعینات ہیں۔ باقی علاقوں میں بھی آج فائر بندی کی بھرپور کوشش کی جائے گی۔ رخ کریں گے عارف والا کا، جہاں 5 سالہ اذان کے قتل میں پیش رفت ہوئی ہے۔ مقتول اذان کو اس کے ماموزاد بھائی نے اغوا کر کے بدفعلی کا نشانہ بنایا اور جرم چھپانے کے لیے تیز دھار آلے سے قتل کر دیا۔ ملزم اسد کے خلاف بدفعلی اور قتل کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ انتہائی افسوسناک خبر ہے عارف والا سے۔
عارف والا میں 5 سالہ اذان کے قتل میں پیش رفت سامنے آئی ہے۔ مقتول اذان کو اس کے ماموزاد بھائی نے اغوا کیا اور بدفعلی کا نشانہ بنایا اور جرم چھپانے کے لیے تیز دھار آلے سے قتل کر دیا۔ ملزم اسد کے خلاف بدفعلی اور قتل کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ عارف والا سے انتہائی افسوسناک واقعہ سامنے آیا ہے۔ عارف والا میں 5 سالہ اذان کے قتل میں پیش رفت سامنے آئی ہے۔ مقتول اذان کو اس کے ماموزاد بھائی نے اغوا کیا، بدفعلی کا نشانہ بنایا اور جرم چھپانے کے لیے تیز دھار آلے سے قتل کر دیا۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ NTN نیوز عارف والا حاجی عمیر حسین سے۔ حاجی عمیر، آگاہ کیجیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، یہ افسوسناک واقعہ محلہ آری والا سٹی کے علاقہ میں پیش آیا ہے۔ آری والا میں محنت کش کے کامسن مغوی بیٹے کے قتل کا ڈراپ سین ہو گیا۔ حقیقی کزن ہی قاتل نکلا۔ ملزم گرفتار نے یہ انکشاف SP انویسٹیگیشن پاک پتن شادہ نورین سے DSP سرکل ملک طارق جوید اوان کے پریس کانفرنس کے دوران کیا۔ بٹھا نمبر 2 کے رہائشی محنت کش غلام فرید کا 5 سالہ بیٹا 2 روز سے لاپتہ تھا۔ کامسن اذان گلی میں کھیلنے گیا اور پھر واپس نہ آیا تو والدین نے اس کی تلاش شروع کر دی، لیکن وہ کہیں نہ ملا۔ تھانہ سٹی میں مغوی کے والد کی مدعیت میں نامعلوم افراد کے خلاف اغوا کا مقدمہ درج کر لیا گیا تھا۔ بچے کی لاش گزشتہ روز چک 63 EB کے قریب پرائیویٹ ہاؤسنگ سوسائٹی سے ملی۔ جی بہت شکریہ حاجی عمیر حسن، آپ نے یہ تفصیلات سے آگاہ کیا۔ خبر دیں گے، فلسطین میں قابض اسرائیلی فورسز کی بربریت جاری ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں میں مزید 47 فلسطینی شہید ہو گئے۔ عرب میڈیا کے مطابق غزہ کے المواسی پناہ گزین کیمپ پر اسرائیلی فورسز نے حملہ کر کے 2 چھوٹے بچے شہید کر دیے۔ شمالی غزہ میں جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر فضائی حملے میں 44 فلسطینی شہید ہوئے۔ 13 ماہ سے جاری اسرائیلی فورسز کی نسل کشی میں 44,429 فلسطینی شہید، 1,05,250 زخمی ہو گئے ہیں۔ دوسری جانب UNRWA نے غزہ میں سیکیورٹی خدشات کی وجہ سے امدادی ترسیل روک دی ہے۔ گزشتہ روز اسرائیلی فورسز نے 3 امدادی کارکنوں کو شہید کیا تھا۔ اور اب کچھ بات کریں گے موسم کی۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بارش نے موسم میں سرما کی آمد کا اعلان کر دیا۔ بالائی علاقوں میں برف باری سے وادیوں کا حسن مزید نکھر گیا۔ یخبستہ ہواؤں نے ڈیرے جمانا شروع کر دیے۔ تفصیلات دیکھیے اس رپورٹ میں۔ ملک کے مختلف علاقوں میں بارش سے موسم سرد ہو گیا۔ کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش ہوئی، جبکہ پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی ہے۔ ناران میں برف باری کے باعث راستے بند کر دیے گئے۔ محکمہ موسمیات نے شمالی بلوچستان، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر اور خطہ پوٹوہار میں گرج چمک کے ساتھ بارش اور پہاڑوں پر مزید برف باری کا امکان ظاہر کر دیا۔ بلوچستان میں زیارت، پشین، یوب، شیرانی، موسیٰ خیل، بارکھان اور خزدار میں بارش ہوئی۔ بلوچستان سے آنے والی ٹھنڈی ہواؤں نے سندھ کا موسم بھی تبدیل کر دیا۔ جیکباباد، کمبر شہداد کوٹ میں بارش سے عوام کے چہرے کھل اٹھے۔ شہر قائد میں بھی شہریوں کو ٹھنڈ محسوس ہونے لگ گئی ہے۔ پنجاب میں چنیوٹ، سیالکوٹ، علی پور اور ملحقہ علاقوں میں رمجھم نے موسم گرما کی چھٹی کرا دی۔ شدید برف باری کے باعث ناران میں سیاحتی سیزن اختتام پذیر ہو گیا۔ ضلع انتظامیہ نے سیاحوں کے ناران سے آگے جانے پر پابندی لگا رکھی ہے۔ بالائی علاقوں میں درجہ حرارت نقطہ انجماد سے گر گیا۔ اسکردو میں درجہ حرارت -6 تک جا پہنچا۔ کھیلوں کی دنیا سے خبر شامل کریں گے۔ انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے نئے چیئرمین جے شاہ نے عہدہ سنبھالنے کے بعد رد عمل جاری کر دیا۔ سماجی رابطے کے پلیٹ فارم ایکس پر جاری اپنے پیغام میں ICC کے نئے چیئرمین جے شاہ کا کہنا تھا کہ کرکٹ کو دنیا بھر میں فروغ دینے کے لیے رکن ممالک کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ اپنے پیغام میں جے شاہ کا کہنا تھا کہ گراس روٹ سے لے کر بڑے ایونٹس تک کرکٹ کو مزید لوگوں تک پہنچانے کا عزم ہے۔ جے شاہ کا کہنا تھا کہ ٹیسٹ کرکٹ کو کھیل کا سب سے اعلیٰ مقام برقرار رکھنا ترجیح ہے اور ویمنز کرکٹ ہماری ترقیاتی حکمت عملی کا بنیادی حصہ ہوگی۔ پہلے T20 میں پاکستان نے شاندار آغاز کرتے ہوئے زمبابوے کو 57 رن سے شکست دے دی۔ بلائیو میں ہونے والے 3 میچوں پر مشتمل T20 سیریز کے پہلے میچ میں پاکستان نے مقررہ 20 اوورز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر 166 رنز بنائے۔ عثمان خان 39 رنز بنا کر آؤٹ اور طیب طاہر
39 اور عرفان خان 27 رنز کے ساتھ ناقابل شکست رہے اور ہدف کے تعاقب میں زمبابوے کی ٹیم 108 رنز بنا سکی۔ پاکستان کی جانب سے ابرار احمد اور سفیان مقیم نے 3 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا، جبکہ حارث رؤف نے 2 اور جہادات خان نے 1 وکٹ حاصل کی۔ اور اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں NTN نیوز۔